ख़वातीन हज़रात, आज की इस खूबसूरत शाम में सभी सुनने और देखने वालों को आदाब। कलमकार इंटरनेशनल की ये रवायत है कि हम हर माह आखिरी हफ्ते में एक मुशायरा मुनक्कद करवाते हैं और हर महीने में कुछ नए चेहरे और कुछ नए पुराने दोस्त जो है वो इस महफिल में आते हैं और हमारे इस महफिल को रौनक बख्शते हैं। आज का मुशायरा बड़ा खास मुशायरा है। एक ऐसी हस्ती के हवाले से हम बात करेंगे जिससे हम सब जो हैं वो मुस्तफीद होते हैं, जो हमारे खानदानों की, हमारे घरों की रौनक होती हैं, बुनियाद हैं, सेंट्रल फिगर हैं और माँ का रूप जो है वाकई खुदा का रूप होता है। तो मैं देख रहा था मुनव्वर राना के एक शेर जो है बड़ा ही खूबसूरत के चलती फिरती आंखों से आज़ां देखी है, चलती फिरती आंखों से आज़ां देखी है, मैंने जन्नत तो नहीं देखी है, माँ देखी है। तो वाकई बहुत खूबसूरत शायर और हम अपनी माँ को वाकई खुदा के बाद माँ का दर्जा रखते हैं अपनी खानदानों में खास तौर पर। तो मैं जरा तरतीब बता दूं थोड़े से चंद लम्हात और। आज के प्रोग्राम में सदारत की निशिस्त पर तशरीफ फरमा है जनाब मुनव्वर अजीज साहब। आपका शुमार कौमी सतह पर पाकिस्तानी अदब के नुमाइंदा शोरा में किया जाता है। आपने 1975 में 97 में तख्लीकी सफर का आगाज किया और ये अहमद नदीम कासमी के जरीदे फनून से इन्होंने आगाज किया। जदीद, ताज़ा और पुख्ता कलाम लिखते हैं, कहते हैं, अच्छा शेर कहते हैं। और उनके बाद हमारी आज की इस खूबसूरत महफिल की मेहमान ख़ुसूसी जनाब मोहतरमा आसनात कमल साहिबा हैं। उम्दा लहजे की शायरा हैं। इनकी तसानीफ पानियों का फूल, ख्वाब और इनकलाब, इंतज़ार अफसानों की किताब है। सहरा की हथेली पर दिया और ये अच्छी गज़ल, नज़म, शेर और दूसरा अफसाना निगार है, कालम निगार है। तो हज़रत कमल साहब बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ लाई, आपने वक्त निकाला और दोबारा आपसे ये मैंने आपका इंट्रोडक्शन लिया, सॉरी फॉर दैट। मुझे मिल गया था आपका तारुफ, तो थैंक यू सो मच। और आज की इस महफिल के हमारे साथ और बहुत बड़े शायर जनाब जुनैद आदर साहब हैं, डॉक्टर जुनैद आदर साहब। डॉक्टर जुनैद आदर साहब जो हैं वो वाकई एक अदबी प्रोग्राम में और अदबी जितनी भी सरगर्मी है उसमें बड़े सरगर्म हैं। आप गजल, नज़म, हाइको के साथ साथ दीगर असनाफ सुखन पर भी तवा आजमाई करते रहते हैं। आपने टीवी, रेडियो और सीडीज के लिए भी कई गीत लिखे, इशारा इंटरनेशनल की बुनियाद रखी, कई किताबों के मुसन्निफ हैं। कागज की राख, इशारा और दीगर भी कई तसानीफ आपने खलक की। जनाब डॉक्टर जुनैद आदर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया और दीगर मेहमान गिरामी जो हमारे साथ मौजूद हैं और डेफिनेटली हम बारी बारी तारफ भी करवाएंगे और उनका कलाम भी उनसे सुनेंगे। तो मैं चंद इस आज के खूबसूरत प्रोग्राम की नज़ामत करते हुए जो हम एक खुसूसी मुशायरा कर रहे हैं ये आसिम साहब, हाँ जी आसिम साहब, मैं एक गुजारिश दखल दर माकुलात के ये जी सर कि आज चूंकि आपने जैसे ऐलान फरमाया और फ्लायर पर भी लिखा हुआ है कि माँ के हवाले से ये मुशायरा मुनक्कद हो रहा है, तो मैं सदारती इख्तियारात भी कुछ होते हैं, तो मैं उस इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए एक तजवीज़ पेश कर रहा हूँ तमाम शुरका की इजाज़त से कि आज किसी माँ को सदारत दी जाए। और हमारी मेहमान खुसूसी हैं आसनात कमल साहिबा, तो मेरी तजवीज़ है कि उनसे सदारत कराई जाए आज। बहुत शुक्रिया जी। मैं तमाम मेहमानों से भी दरख्वास्त करूंगा, जैसे सदर महफिल ने आज सरेंडर किया अपनी सदारत को तो सौंपा है हमारी आसनात कमल साहिबा जो बहुत ही मोअज़्ज़ज़ और उम्दा शायरा हैं। जी आप कैसे क्या कहते हैं खाला साहब?
میں جی سمجھتا ہوں آسان کہ کمل صاحب جی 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 منور عزیز صاحب جو ہے وہ میری تو ہمارا ایک لائٹ جی مس کمل آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں میں کہہ رہی ہوں میرا بیٹا بھی لائٹ ٹھیک کرنے میں لگا ہوا ہے arrange اور اچھا۔ جی جہاں تک ہماری آج کی سابق صدر صاحب کی وہ بات کا تعلق ہے تو ان کے پاس استحقاق تو ہے، بالکل میں اس کے بارے میں کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں کی خواہش ہوگی میں حاضر ہوں۔ بہت شکریہ جی جی آسان کمل صاحب بہت شکریہ، اور واقعی یہ تو بہت اچھی چیز بھی ہے کیونکہ آج کا مشاعرہ جو ہے وہ خصوصی مشاعرہ ہے اور ماں کے حوالے سے ہے۔ تو یہاں پہ میں بشیر صاحب یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں بہت بڑے بڑے ظاہر شاعر بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، اور تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا شاعر ہونے کے ساتھ بڑا شخص ہونا بڑی بات ہے۔ تو منور عزیز ایسی ہی ایک شخصیت ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں بڑے پیارے اور بڑے شخص ہیں، جن کے پاس ہم چھوٹے کبھی بھی مجھے روبرو سے ملاقات کرنے کا موقع ملا، کبھی یہ احساس نہیں ہوتا کہ ہم چھوٹے ہیں، تو وہ ہمیشہ یہی پیار کرتے ہیں، شفقت کرتے ہیں۔ تو آج بھی انہوں نے اسی محبت کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے مناسب جانا ہے کہ چونکہ خواتین کے حوالے سے اور ماؤں کے حوالے سے بالخصوص ہے، تو یہ انہوں نے جو کیا کام، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ قابل ستائش ہے اور ہم ان کے شکر گزار اس بات کے لیے۔ بہت شکریہ جی منور صاحب، بہت شکریہ سر، تھینک یو۔ اور میں بتاتا چلوں سر تھوڑا سا ایک کہ منور صاحب ہمارے قلم کار انٹرنیشنل کے سرپرست اعلیٰ بھی ہیں، مختلف تجاویز دیتے رہتے ہیں۔ تو میرا خیال ہم وقت ضائع کرنے کی پہلے ہم چلتے ہیں نورین نور صاحبہ کے پاس اور ان کا کلام سنتے ہیں۔ جی میں ان سے التماس کرتا ہوں کہ اپنا کلام سے ہمیں نوازیں۔ جی صدر محفل کی اجازت سے ہماری آسنت کمل صاحبہ جی اجازت ہے میڈم جی؟ جی بالکل اجازت ہے، بالکل اجازت۔ جی نورین صاحبہ۔ ہاں جی سی یسو میں آپ سب کو سلام، اور ایک بار پھر تھینک یو کرنا چاہوں گی عاصم بھائی آپ کا، قلمکار انٹرنیشنل کا، جنہوں نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں آ کے آپ کے ساتھ کچھ ماں کے حوالے سے شیئر کر سکوں۔ اور زیادہ کچھ نہیں ہے، بس ایک غزل ہے اور چند لائنیں ہیں۔ تو صدر محفل کی اجازت سے اور جی ابھی ایک ہماری ایک بہن نے ابھی کہا کہ ان کی مدر ان لا کی آج برسی ہے۔ میں نے بھی ریسنٹلی اپنی مدر ان لا کو کھویا ہے، تو میں سمجھ سکتی ہوں اس دکھ کو، بلکہ لاسٹ ٹائم مشاعرے میں نہیں تھی آ سکی کیونکہ ہم لوگ پاکستان میں تھے اور ان کے فیونرل پہ تھی میں۔ تو کچھ لائنیں ہیں اپنی امی، جن کو میں امی کہتی تھی، اپنی مدر ان لا کو، ان کے یاد میں۔ تیریاں یاداں سونیاں یاداں، تیریاں یاداں سونیاں یاداں، میرے لینے لواں یاداں، تیریاں یاداں سونیاں یاداں، میرے لینے لواں یاداں، کچھ بھی نال نہ کھڑیا مائیں، کچھ بھی نال نہ کھڑیا مائیں، چھڑ گئی ہیں تو کن یاداں۔ بہت بہت اچھا۔ خود آسمانے جا وسیئیں، خود آسمانے جا وسیئیں، ترتی تیریاں وسیاں یاداں، بہت اچھا۔ تیرے باجوں سنجا ویڑا، تیرے باجوں سنجا ویڑا، کچھ بھی نہیں ہے بس یاداں ہی یاداں۔ بہت اچھا، تھینک یو۔ اور ایک غزل ہے، میرا وجود میرا نصب و نام ماں ٹھہرا، بہت اچھا، بہت میرا وجود میرا نصب و نام ماں ٹھہرا، کہ کامیابی کا ہر ایک مقام ماں ٹھہرا۔ بہت اچھا، کیا بات، کیا بات۔ میرا وجود میرا نصب و نام ماں ٹھہرا، کہ کامیابی کا ہر ایک مقام ماں ٹھہرا۔ ماں ٹھہرا۔ ہو لاکھ دنیا یہ جبروں کو ہار کی حامی، ہو لاکھ دنیا یہ جبروں کو ہار کی حامی، میری تو جیت کا بس اہتمام ماں ٹھہرا۔ واہ واہ، بہت اچھا۔
बहुत शुक्रिया। हसीन हयात का तोहफा मिला तो माँ से मिला, हसीन हयात का तोहफा मिला तो माँ तो से माँ से मिला, मिला। सो आज का ये लम्हा शाम माँ ठहरा, माँ, वाह वाह, आज का लम्हा है शाम माँ ठहरा, बहुत तो अच्छा। आज का ये लम्हा शाम माँ ठहरा। वाह वाह वाह। अजब ये भी सदाकत है कि इनहराफ नहीं, अजब अजब है ये भी सदाकत के इनहराफ नहीं, कि दर्द में भी खुशी का पैगाम माँ ठहरा। बहुत अच्छा। थकन हो लाख हकीकत बदल नहीं सकती, वाह, थकन हो लाख हकीकत बदल नहीं सकती, सुकून कल्ब वो सच्चा आराम माँ ठहरा। माँ ठहरा, बहुत अच्छा, बहुत खूब, बहुत खूब। हर एक सजदे का आगाज होता है जिससे, हर एक हर एक सजदे का आगाज सजदे का आगाज होता होता है है जिससे, जिससे। मेरी दुआ का यूं इख्तिताम माँ ठहरा। बहुत अच्छा। मैं बेतौकीर हुई तो खता मेरी होगी, वाह, मैं बेतौकीर हुई तो खता मेरी हुई होगी, हुआ जो मेरा कहीं एहतराम माँ ठहरा, बहुत अच्छा। वाह, हुआ जो मेरा कहीं एहतराम माँ ठहरा। तो माँ ठहरा, मेरा मेरा वजूद मेरा नस्ब नाम माँ ठहरा, बहुत ये खूब, बहुत कामयाबी खूब। का हर एक मकाम माँ ठहरा। वाह बहुत वाह, शुक्रिया। बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया जी।